हम साथियों को खुश आमदीद कहता हूँ। कादरी हूँ शुक्र है रब्बे कदीर का, कादरी हूँ शुक्र है रब्बे कदीर का, मेरे हाथ में दामन है पिराने पीर का। हमारा सिलसिला क्या है? कादरी, अवैसी मुंतही कादरी। गौस पाक का फैज़ हम पर आया है, तस्करा करते हैं पिराने पीर गौस पाक का। पिराने पीर हजूर गौस पाक शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने दुनिया में जितने औलिया अल्लाह हैं, जितने सख्त तरीन चिल्ले हजूर गौस पाक ने किए हैं, आज तक किसी वली ने नहीं किए। पिराने पीर हजूर गौस पाक 25 साल बगदाद के जंगलों में रहे और पहले आपने ज़ाहरी तालीम और जितनी भी अलूम वहां थे बगदाद में वो हासिल किए। उसके बाद तमाम अलूम, शरई अलूम भी हासिल करने के बाद आप बगदाद के जंगलों में चले गए। वहां पर हजूर गौस पाक फरमाते हैं कि मेरा मुकाबला शयातीन से भी होता था। फरमाते हैं शयातीन लश्कर आते थे और मुझ पर हमला करते थे, मुझे मारते थे, गिराते थे, लेकिन आवाज़ आती, ऐ अब्दुल कादिर, आपको कमज़ोर पैदा नहीं किया गया। आप फरमाते हैं कि मैं जब उठता, हिम्मत करता, तो सारे शयातीन भाग जाते। वो आग के शहाब मारना चाहते थे, लेकिन हजूर गौस पाक से जब हजूर गौस पाक हिम्मत करते और फिर जब मुकाबला करते तो वो दौड़ जाते। आप फरमाते हैं एक दफ़ा शैतान उनके पास आया, आग का शहाब लेकर आया। आग के जब हमला करने लगा, पिराने पीर हजूर गौस पाक फरमाते हैं कि मैंने उसे थप्पड़ रसीद किया जिसकी वजह से वो दूर भाग गया। फरमाते हैं एक दफ़ा फिर शैतान आया और जब फिर शैतान आया उसने आग का शहाब उठाए हुए थे और हमला करना चाहता था। तो इसी असना में एक बुजुर्ग आए हैं, घोड़े पर सवार हैं और आकर तलवार देते हैं। जैसे हजूर गौस पाक को तलवार देते हैं और वो इबलीस वहां से भी भाग गया। तीसरी दफ़ा आते हैं, इबलीस आता है। तीसरी दफ़ा आता है तो आकर हजूर गौस पाक को देखता है और रोता है, कहता है करीब आना चाहता हूं। पिराने पीर हजूर गौस पाक ने फरमाया दूर हो जा, और अपने सर पर मट्टी डाल रहा होता है। हजूर गौस पाक पूछते हैं कि ऐसा क्यों कर रहे हो? तो कहता है कि आपने मुझे और मेरे लश्कर को मायूस कर दिया है, मैं आपके करीब आना चाहता हूं। लेकिन हजूर गौस पाक अल्लाह की रहमत से महफूज रहे। फिर हजूर गौस पाक फरमाते हैं कि एक दफ़ा इबलीस ने अपने जाल दिखाए। जब वो जाल इतने थे जो ज़मीन और आसमान को लगते थे, तो जब पूछा कि ये क्या है, तो इबलीस ने कहा ये मेरे हीला और मकर हैं और ऐसे जालों के साथ मैं आप जैसे लोगों का शिकार करता हूं, लेकिन आप मेरे किसी शिकार में भी ना आ सके। हजूर गौस पाक ने जो 25 साल गुजारे, खिज़र अलैहिस्सलाम भी आपकी बारगाह में पेश हुए जंगल में ही, और आपका कुछ इम्तिहान लिया। आप उस इम्तिहान में भी पास। और खिज़र अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ की, खुदा की कसम आज तक जितने औलिया अल्लाह से मिला हूं, आपसे बढ़कर किसी को साबित कदम नहीं देखा। खुदा के लिए आप इस जंगल से निकलें, अब शहरों की तरफ रुख करें। अल्लाह ताला आपके हाथ पर मखलूक खुदा को हिदायत देना चाहता है। पिराने पीर हजूर गौस पाक जब जंगल से रवाना होते हैं शहर की तरफ, आगे देखते हैं कि एक ज़ईफ शख्स लेटा हुआ है और वो इनको इमदाद के लिए पुकारता है कि मुझे उठाओ। हजूर गौस पाक फरमाते हैं जब मैंने उसको उठाया तो एक हसीन नौजवान की शक्ल इख्तियार कर गया। मैंने पूछा तुम कौन हो? तो उसने कहा कि मैं आपके नाना का दीन हूं, मैं ज़ईफ हो चुका था, आपकी वजह से मुझे एक नई जिंदगी मिली है, और उसी दीन ने ही आपको मुहय्युद्दीन का लक़ब दिया, और पहली दफा आपको मुहय्युद्दीन कहा गया, दीन को जिंदा करने वाला। हजूर गौस पाक जब शहर की तरफ रुख करते हैं, जब आप शहर की तरफ आते हैं, तो उस दौर में फसीह व बलीग लोग हुआ करते थे, अलूम के माहिर लोग हुआ करते थे। और आप बगदाद से 25 साल जंगल में रहने के बाद शहर की तरफ आप रुख करते हैं। जब आप एक मस्जिद में बैठते हैं और देखते हैं कि जो इतने फसीह व बलीग लोग हैं,
ان کے سامنے میں کیا خطاب کروں؟ تو دیکھتے ہیں ہمت نہیں ہو رہی ہوتی خطاب کرنے کی، تو دیکھتے ہیں اس مجمع میں باطنی طور پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیدار کرایا، آپ کے قریب آتے ہیں اور آپ کو اپنے 7 دفعہ اپنا لعاب دہن آپ کے منہ میں ڈالتے ہیں۔ اس کے بعد مولا علی علیہ السلام آتے ہیں، مولا علی علیہ السلام بھی آپ کے منہ میں اپنا 6 دفعہ لعاب دہن ڈالتے ہیں۔ تو آپ عرض کرتے ہیں کہ آپ نے 7ویں دفعہ کیوں نہیں ڈالا؟ مولا علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برابری نہیں کرنا چاہتا۔ اگر انہوں نے 7 دفعہ لعاب دہن ڈالا تو اس وجہ انہوں نے 6 دفعہ۔ آپ فرماتے ہیں اس دن کے بعد آپ کی زبان مبارک سے ایسے خطاب کے ایسے الفاظ نکلے جو لوگوں کے دلوں کو زندہ کرتے تھے۔ جب آپ حضور غوث پاک بغداد میں خطاب کرتے تھے تو لوگ زار و قطار رویا کرتے تھے، کئی لوگ اپنے کپڑے پھاڑ کے جنگلوں کی طرف رخ کیا کرتے تھے۔ آپ جلال میں خطاب فرماتے تھے، آپ کے مجمع میں 70 ہزار کا مجمع ہوتا تھا، جو پہلی صف میں لوگ بیٹھے ہوئے لوگ جس طرح آپ کا خطبہ اور خطاب سنتے تھے، آخری صف میں بیٹھے ہوئے بھی لوگ ویسے ہی سنتے تھے۔ ایک دفعہ جب آپ خطبہ فرما رہے تھے اور اتنے جلال میں تھے کہ آپ کے بیٹے پیر عبد الرزاق کو ان کے کپڑوں کو آگ لگ گئی، پھر آپ خود ہی خطبے کے دوران ہی آپ نیچے آئے اور آ کر اپنے دست مبارک سے ہی وہ آگ بجھائی۔ حضور غوث پاک جب خطاب فرماتے تھے دلوں کو زندہ کرتے تھے۔ حضور غوث پاک کا تذکرہ دنیا کے کسی خطے میں بھی کر لیں، حضور غوث پاک کے تذکرے سے بھی دل زندہ ہو جاتے ہیں۔ حضور غوث پاک کے دور میں جتنے بھی ولی تھے سب اپنے اپنے علاقوں میں اپنے اپنے ملکوں میں ایک حصار لگاتے تھے اور کہتے تھے جس نے پیران پیر حضور غوث پاک کا خطبہ براہ راست سننا ہے وہ اس دائرے میں آ جائے۔ جب وہ دائرے میں آتے تھے اولیاء اللہ یا مخلوق خدا، اولیاء اللہ کے وسیلے سے وہ براہ راست بغداد سے خطبہ سنتے تھے۔ یہ ٹیکنالوجی تو بعد میں آئی، لیکن روحانیت کی اتنی ترقی تھی۔ جو چاہتے ہیں پیران پیر حضور غوث پاک کا فیض آج بھی ان کو ملے تو ان کا فیض آج بھی آیا ہے۔ ان کا فیض کیا ہے؟ ان کی کرامت کیا ہے؟ کرامتوں کے ڈھیر ہیں، کرامتوں کے ڈھیر ہیں، لیکن اصل کرامت غوث پاک کی کیا ہے؟ وہ دلوں کو زندہ کر دیتے ہیں اور یہ دل قیامت تک نہیں مرتے۔ حضرت سید سلطان بہو رحمۃ اللہ سے پوچھا گیا، ایک عیسائی نے کہا کہ ہمارے نبی مردے زندہ کرتے تھے، تو آپ نے فرمایا وہ مردے کہاں ہیں؟ کہا پھر مر گئے۔ تو حضرت سید سلطان وہ فرماتے ہیں ہم دلوں کو زندہ کرتے ہیں، حضور پاک کے غلام ہیں، دلوں کو زندہ کرتے ہیں اور یہ قیامت تک دل نہیں مرتے۔ تجربہ کر کے دیکھ لیں، دیکھیں دل زندہ کیسے ہوتے ہیں۔ پیران پیر حضور غوث پاک کا فیض کیا ہے؟ اصل فیض اور کرامت غوث پاک یہ ہے کہ دلوں کو زندہ کر دیتے ہیں۔ پیران پیر حضور غوث پاک کا تصور کریں اور رات کو شہادت کی انگلی کے ساتھ اپنے دل پر اللہ لکھیں۔ جب آپ سونے والے ہوں دل کی دھڑکن محسوس ہوگی، اسی دل کی دھڑکن کے ساتھ پھر ہر وقت اللہ اللہ کرتے ہی رہیں، یا ہر وقت دل سوتے ہوئے مسلسل لفظ اللہ لکھتے رہیں، دل کی دھڑکن بھی محسوس ہوگی۔ پھر ہر لمحہ ہر گھڑی اٹھتے بیٹھتے کھاتے پیتے چلتے سوتے لیٹتے دل کی دھڑکن محسوس کرتے رہیں۔ اگر دل کی دھڑکن نے اللہ اللہ شروع کر دی یا دل کے اوپر لفظ اللہ لکھا نظر آ گیا تو سمجھ جائیں غوث پاک کا کرم آپ پر ہو گیا۔ پھر آپ دنیا کے جس خطے میں بھی ہیں غوث پاک کے سائے میں ہیں، دنیا کے جس خطے میں ہیں غوث پاک کے مریدین میں شامل ہیں۔ تجربہ کر کے دیکھ لیں، آنکھیں بند کریں، توجہ دل کی جانب رکھیں، دھڑکنیں محسوس کرو، ساتھ میں پڑھیں اللہ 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 اللہ
Allahu, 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 Allahu,